आपने अपनी जगह बदल ली है आज? ट्रेडिशनली वहाँ नहीं बैठा करते थे पहले आप? इधर आ गए, यहाँ आ गए हैं हमारे इशारा साहब। अच्छा। ज़मीन जुम्बत ना जुम्बत गुल मोहम्मद, क्या मतलब है इसका? यहाँ गुल मोहम्मद कौन है इस वक्त? सुना हुआ है लेकिन है पुराना सुना हुआ है, भूल गए हैं जी क्या है, अपने मुतालिक भूल गए। अच्छा ये बात आपके ये जमीन गर्दिश कर रही है, कोई इधर से उधर जा रहा है, कोई इधर से उधर, लेकिन गुल मोहम्मद की जगह वही है। गुल मोहम्मद किसको कहते हैं? क्यों तूबल तुम बताओ, गुल मोहम्मद पता किसको कहते हैं? किस चीज का नाम है गुल मोहम्मद? कोई बताए? बड़े बड़े यहाँ उर्दू दान इकट्ठे हुए हैं। मोहम्मद का फूल हैं? हाँ, लफ्जी तर्जुमा तो ठीक है, लेकिन किसको कहते हैं? पोलर स्टार, कुछ सितारे का नाम गुल मोहम्मद है। अच्छा, तो मुहावरा है ज़मीन जुम्बत अच्छा न जुम्बत गुल मोहम्मद, ठीक कि जमीन हर वक्त हरकत कर रही है, कहीं कभी जगह बदल रही है, मगर गुल मोहम्मद नहीं अपनी जगह से, ठीक, उसका रुख वही रहता है। समझे? जी जी। आज सलशुरी कैसे हमने शुरू किया हुआ था? जी हुजूर, ठीक है, कहाँ तक चले थे हम? बस शुरू ही किया था हुजूर। सर एक दो बातें बताई। कैसे एक तेजाब है जो सल्फर का तेजाब है, और इसका इंसानी ज़िंदगी के ऊपर गहरा असर है, और आमतौर पर जब पेट ख़राब होते हैं तो उसमें सल्फ्यूरिक एसिड भी पैदा होता है, और उसकी जो पहचान है, ये जब चांदी के ऊपर असर दिखाए तो चांदी को काला कर देता है। सल्फ्यूरिक एसिड काला कर देता है ना जी। तो कौन सी बदबू निकलती है? सल्फाइड सम हैं? गंधक की नहीं, हाइड्रोजन सल्फाइड। हाइड्रोजन सल्फाइड। जी, हाइड्रोजन सल्फाइड बाज़ मरीजों के बदबू में ज़रूर होती है, और जब ज़्यादा पेट ख़राब हो तो ये हाइड्रोजन सल्फाइड नुमाया असर दिखाती है। ये सल्फ़र की कारस्तानी है ज़्यादातर, लेकिन सल्फ़र का तो जिस्म से बहुत गहरा ताल्लुक़ है। फ़िलहाल मैं आपको एसिड्स के मुतालिक बताता हूँ कि सब एसिड्स के अंदर बाज़ बुनियादी बातें हैं जो हर मरीज़ में असर दिखाएंगी। एक लफ्ज़ बार बार आप होम्योपैथी किताबों में पढ़ेंगे, एसिड डेबिलिटी। एसिड डेबिलिटी, जब भी जिस्म में किसी तेज़ाब का भी असर ज़्यादा हो जाए तो अचानक जिस्म से ताकत निकलती हुई महसूस होती है, और अच्छा भला जिस्म वैसे, लेकिन जान नहीं रहती जिस्म में। और आमतौर पर हार्ट बर्न के साथ भी एसिड डेबिलिटी का केस हो जाता है। जिनको ज़्यादा यानी महसूस नहीं होता मगर खट्टी चीज़ें खाते रहते हैं और वैसे मासूम समझते हैं कोई तकलीफ नहीं हुई, लेकिन जब बिल्डअप हो जाता है तो अचानक जिस्म की ताकत जवाब दे जाती है, और डॉक्टर मुआयना करेंगे, हर लिहाज से वो ठीक ठाक होंगे, लेकिन अंदरूनी तौर पर ताकत नहीं है। ये एसिड डेबिलिटी है, और इसका क्या वजह है, क्यों असर इस तरह होता है, हमें मुझे इल्म नहीं। क्यों डॉक्टर साहब आपके इल्म में है? लेकिन क्या ये मुहावरा एलोपैथिक में भी मिलता है एसिड डेबिलिटी का? ये जो कहते हैं डंपिंग सिंड्रोम जी, कहलाता है, उसी में ये इस किस्म की सिंड्रोम मींस। हाँ ठीक है, क्वाइट राइट। लेकिन अगर आप मसलन ऐसे मरीज को देखें जिसने ऑरेंजेस ज़्यादा खा लिए हों तो अचानक उसको एसिड डेबिलिटी होगी, और मरीज़ ये समझता है बाज़ दफ़ा कि वो हो गया है, दिल की तकलीफ़ हो गई है। मामूली हरकत से भी वो सारा जिस्म मालूम होता है उससे जान निकल गई, सेंसेशन सी पैदा होती है कमज़ोरी की। लेकिन ये एसिड डेबिलिटी है जिसका कोई इस दिल के साथ ताल्लुक़ नहीं है,
اور ایسا مریض بسا اوقات خود یا بعض دفعہ ڈاکٹر ایسے مریض کو ہسپتال بھیج دیتے ہیں ہارٹ اسپیشلسٹ کے پاس، اور ویسے وہ ٹھیک ٹھاک ہوتا ہے مضبوط. تو یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ بہت سے ایسے مریض آپ کے علم میں آتے رہیں گے جن میں اصل بنیادی وجہ ایسڈ ڈیبلٹی کی ہے. مجھے اس کا خود تجربہ ہوا ہے کسی زمانے میں، جب میں ویسے بڑی ایکٹیو زندگی تھی، ہر قسم کی کھیلوں میں حصہ لے رہا تھا، لیکن سر درد کا جو مجھے دورہ ہوا کرتا تھا وہ بعض خاص دواؤں سے ٹھیک ہوتا تھا، ورنہ ٹھیک نہیں ہوتا تھا. مثلا سینڈول ایک کلکتہ میں ملا کرتی تھی، وہ ابا جان سے کبھی کبھی مل جاتی تھی، مگر اگر نہ ملے تو پھر ایسپرین کھانی پڑتی تھی. ایسپرین بعض دفعہ 5 ٹکیاں کھا کے تو پھر سر درد کو کچھ شفا محسوس ہوتا تھا، لیکن اس کے نتیجے میں جس معدہ جل جاتا تھا اور پیشاب میں بھی اس کی گردے کی اوپر اثر ظاہر ہو کر جلن کی کیفیت آنا شروع ہو جاتی تھی. تو شروع میں تو مجھے پتہ نہیں لگا، میں کرتا رہا ایسے. ایک دن ایک دم بالکل طاقت ختم ہو گئی. میرا پیر گھر، میں اس وقت مجھے یاد لیٹا ہوا تھا، بالکل جسم سے جان نکل گئی اور کچھ سمجھ نہیں آتی تھی ہو کیا رہا ہے. میں نے کہا میں ہاتھ بھی ہلاؤں گا تو لگتا کہ دل ناکام ہو جائے گا، دل دھڑکنا بند کر دے گا مطلب ہے. تو ڈاکٹرز بلائے گئے، سب نے آ کے دیکھا، بلڈ پریشر بھی نارمل تھا، ہر چیز دوسری ٹھیک تھی، لیکن پھر وہ ECG بھی ہوا، پتہ لگا دل بالکل ٹھیک ہے. تو اس زمانے میں نے ابھی ہومیوپیتھک نئی شروع کی تھی، پہلے شروع میں تو نہیں تھی کی، اس زمانے میں تو نہیں کی تھی ابھی، مگر کچھ دیر اسی طرح سفر کرتا رہا. بعض دفعہ 15 دن بستر سے باہر نہیں نکلا، اور یہی جو تھا نا خوف کے بس کمزوری، ہاتھ ہلا اور ایک دم جان نکلی. تو رفتہ آہستہ آہستہ واپس آئی، لیکن اس لیے کہ اس عرصے میں غذا کی احتیاط خود بخود ہو گئی، لیکن مجھے پتہ نہیں تھا کہ ہو کیا رہا ہے. بعد ازاں جب ہومیوپیتھک بھی شروع کی اور پھر یہ اٹیک ہوا، تو مجھے اس وقت علم ہو گیا تھا کہ یہ جن دنوں میں مالٹے کھاتا ہوں ان دنوں میں مجھے یہ تکلیف ہوتی ہے. تو ایسڈ کے ساتھ تعلق اس کا ایک جوڑ لیا. نکسوامی کا کہ 2 خوراکیں 15 منٹ کے وقفے سے میں نے کھائیں، اور یوں جس سرج کرتی ہے نا کوئی چیز واپس، اس طرح جان ساری واپس آئی اور اسی وقت اٹھ کے کھڑا ہو گیا، دوڑنا پھرنا شروع کر دیا، بالکل نارمل ہو گیا. اس کے بعد لمبے عرصے تک میں نے اپنے پر یہی دیکھا کہ جہاں ایسی غذا کھائی جائے جس سے ایسڈ بڑھ جائے، کم سے کم میرے کیس میں نکسوامی کا 30 فوری اثر دکھاتی تھی، اور ایسڈ ڈیبلٹی کی ایک چوٹی کی دوا ہے یہ بھی ہے. بعض دفعہ بعض لوگوں کو چاول سے الرجی ہوتی ہے، چاول کھائیں، پلاؤ کا شوق ہے، کھا لیا، لیکن اس کے بعد کمزوری اور ایسڈ بڑھ جاتا ہے، اس میں بھی نکسوامی کا اچھی ہے. حالانکہ چاولوں کے متعلق کتابوں میں نقص نہیں ملتا. چاولوں کے متعلق نیٹرم سلف کہتے ہیں، کیونکہ ہومیوپیتھس نے ایک ذہن میں ایک تھیوری بنائی ہوئی ہے، ایک نظریہ قائم کیا ہوا ہے کہ وہ فصلیں جو زیادہ پانی مانگتی ہیں وہ ہائیگروسکوپک فصلیں ہیں، یعنی پانی جذب کرنے والا مادہ ان میں ہے. ان میں چاول ایک ہے. چاول میں ویسے بھی پرسنٹیج پانی کی کافی ہوتی ہے. تو کہتے ہیں جس کو اس سے تکلیف بڑھے اس کو وہ نمدار موسموں کی دوائیں، نمدار بعض دفعہ علاقوں کی دوائیں ہوتی ہیں. نیٹرم سلف ان علاقوں کی دوا کہلاتی ہے. تو نیٹرم سلف کی طرف ذہن جاتا ہے اگر چاول وغیرہ کھاؤ اور اس سے کوئی تکلیف بڑھے. لیکن میں نے استعمال کر کے دیکھی، لوگوں پہ استعمال کروائی، کوئی خاص فرق نہیں پڑا، لیکن نقص نے ضرور فائدہ دیا ہے. اسی طرح نقص مفید ہے. گوشت بعض دفعہ زیادہ کھایا جائے، بعض لوگ باربیکیو کر دیتے ہیں یہاں، اور باربیکیو میں بعض دفعہ بے احتیاطی ہو جاتی ہے، تو اس میں بھی نقص کی 1-2 خوراکیں کھا لی جائیں
तो गोश्त का बद असर नहीं होता। हाँ, अलबत्ता अगर गोश्त खराब हो तो उसका इलाज फिर पायरोजिन है। नक्समामी का सिर्फ जो सतही असरात हैं उनके खिलाफ काम करेगा, लेकिन जो गहरी बीमारी है उसमें पायरोजिनम ज़्यादा ज़रूरी है, और सल्फर भी काम आती है उसमें। तो सल्फ्यूरिक एसिड डेबिलिटीज में एक नुमायां हैसियत रखता है, और लगता है कि सारी जिस्म से जान निकल गई है। जो सल्फ्यूरिक एसिड का केस है उसका चेहरा सैलो और जैसे यरकान तो नहीं, मगर यरकान का मारा हुआ मरीज जिसकी जिल्द इसकी मेंढक के पेट की तरह किधर हो जाए। आमतौर पर सल्फ्यूरिक एसिड के क्रॉनिक मरीजों में जो लंबे हो गए हों इसी किस्म का चेहरा दिखाई देता है। तो ये जब ये ऐसा चेहरा नजर आए तो हाइपर सल्फ की भी याद कराता है, और सल्फ्यूरिक एसिड की भी और बेसिलिनम की भी। सल्फ्यूरिक एसिड में कुछ आर्निका की इलामतें भी पाई जाती हैं। आर्निका से जिस्म में चोटों का एहसास, सारे जिस्म में दर्द और कमजोरी और सर्दी, ये इसमें भी पाया जाता है। और खून का जिल्द के ऊपर जाहिर होना ब्लॉचेस की शक्ल में। ब्लॉच कहते हैं जैसे धब्बे से पड़ जाते हैं, खून के छींटे पड़ जाते हैं वहाँ। तो उन ब्लॉचेस का रंग स्याही माइल भी होता है, ब्लूइश भी होता है जैसे चोटें लगने से हो। लेकिन इसमें एक और है रंग जो आमतौर पर आर्निका में नहीं है, इसमें है। वो है कच्चा खून से उबल रहा हो कहीं से। उसमें हाइपर सल्फ को बहुत अहम एक मकाम हासिल है। ये ऐसे मरीज जिनमें कुछ समझ ना आए क्यों अचानक जिस्म की बाज़ हिस्सों पर खून ज़ाहिर होना शुरू हो गया है, खून के छाले से बन जाते हैं और फिर वो फैलने लगते हैं। अगर तो एक जगह हो तो इंसान समझता है कि वहाँ कोई रप्चर हो गया, किसी कोई फट गई रग, लेकिन ये एक अंदरूनी बीमारी का मजहर है। खून के छाले पड़ेंगे दाग और फैलने लग जाएंगे, कच्ची कच्ची जिल्द चारों तरफ फैल जाएगी। इसमें एसिड सल्फ बहुत चोटी की दवा है, और अमूमी इलामतें इसकी जो देखने वाली हैं वो सारी मिलती हों तो एक दो खुराकों ही में बिल्कुल ये नुमाया असर दिखाती है, मगर सारे मरीज का जो तशख़्ख़ुस है वो होना ज़रूरी है। एसिड सल्फ का मरीज जैसा कि मैंने बयान किया है वो ब्रेक डाउन हो जाता है, उसका खून का ब्रेक डाउन हुआ है जैसे गोया एसिड उसने लंबा अरसा तक ज़्यादा इस्तेमाल किया हो। असाब का ब्रेक डाउन है, असाब जवाब दे गए हैं, और खून और असाब दोनों जब मिलकर असर दिखाएं तो ये जितनी भी बीमारियां मुख्तलिफ शक्लों में ज़ाहिर होती हैं वो अमूमन एसिड फास्ट में मिलती हैं ना, एसिड सल्फ में। ब्रूज्ड फीलिंग, ये सब चीज़ें लिखी हुई आपको मिलेंगी होम्योपैथिक किताबों में। इसकी जो इसकी मरज़ का आना और जाना, इसमें भी एक इसकी पहचान है। बहुत सी अमराज ऐसी हैं जो आती आहिस्ता आहिस्ता हैं और जाती भी आहिस्ता आहिस्ता हैं। ये क्रॉनिक डिजीज़ की आम शक्ल है। बाज़ अमराज ऐसी हैं जो अचानक आती हैं और अचानक चली जाती हैं, बाज़ अचानक आती हैं और आहिस्ता आहिस्ता जाती हैं। ये जो इलामतें आपको अक्सर होम्योपैथिक किताबों में लिखी हुई मिलेंगी, लेकिन जब तक आप इनकी वजह ना समझ जाएं उस वक्त तक आपके लिए मौके पर तफरीक करना सही और गलत दवा में ये मुमकिन नहीं होता। अचानक आई अचानक चलेगी, अचानक आई आहिस्ता गई, क्यों आखिर? असल में वो दवाएं जो यानी वो बीमारियां जो अचानक जाहिर होती हैं वही अचानक जाती हैं जो लंबा असर छोड़ने वाली बीमारियां नहीं होती। खतरा पैदा होता है
اگر تو مریض اس میں مر گیا تو گیا، بچ گیا تو کوئی لمبا اثر پیچھے چھوڑتی نہیں، اس لیے وہ اچانک آتی ہے اور اچانک چلی جاتی ہے۔ اچانک آنے اور اچانک جانے میں سب سے نمایاں چیز ایکونائٹ اور بیلاڈونا ہے۔ اچانک جا تو سکتی ہیں مگر اچانک بعض دفعہ مریض کو بھی ساتھ ہی لے جاتی ہیں، کیونکہ ان میں وائلنس بہت ہے۔ ان دونوں کے درمیان فرق ہے ایک جو خاص طور پر پیش نظر رکھنا چاہیے۔ بعض دفعہ دونوں دوائیں اکٹھی دینی پڑتی ہیں کسی اور مجبوری کے پیش نظر، لیکن اگر ان کو پہچان لیں تو ایک ہی دوا اکیلی کام آ سکتی ہے۔ ایکونائٹ میں بھی اچانک آنا اور اچانک جانا شامل ہے، لیکن اس میں خوف ضرور ہوتا ہے۔ ایکونائٹ کا مریض سخت خوف زدہ ہوتا ہے کہ کچھ مجھے ہونے لگا ہے، یہاں تک کہ وہ اپنی موت کے متعلق بھی یقین کر لیتا ہے کہ بس اب اس بیماری سے میں نکل نہیں سکتا، اور خواہ وہ بیماری سخت نوعیت کی موت والی بیماری نہ بھی نظر آئے، ایکونائٹ کے مریض کا خوف میں مبتلا ہونا ایک لازمی حصہ ہے، اس کے بغیر ایکونائٹ بنتا ہی نہیں۔ تو ہر وہ مرض جو اچانک ظاہر ہو اور خوف ساتھ لے کر آئے، اس کا علاج ایکونائٹ ہے۔ اور اگر اچانک ہو اور وائلنس بہت ہو اس میں لیکن خوف نہ ہو، بعض دفعہ مریض ڈل اور بحث ہو جاتا ہے اس بات میں، یعنی شدید طور پر ایک عضو ہے جو پھول گیا ہے اور پھٹنے لگا ہے، تپکن ہے، درد ہے، لیکن یہ وہم نہیں ہے کہ میں مر رہا ہوں یا کوئی خطرناک چیز ہے، وہ بیلاڈونا ہے۔ اس کی سر درد بھی ایسی ہوتی ہے، اچانک آئی ہے اور شدید تپکن ہے، اس میں یوں دھڑکن پیدا ہو جاتی ہے، اور اگر ذرا سا بھی سر ہلائے آدمی یا شور پڑے تو لگتا سر پھٹ جائے گا۔ لیکن اگر بیلاڈونا کی ایک خوراک آپ دے دیں 200 میں تو اتنی جلدی جاتی ہے کہ آدمی بعض دفعہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ اتنی تیز بیماری ہٹ سکتی ہے، جس تیزی سے آئی ہے اسی تیزی سے غائب۔ اور اگر اس کا یہ نہ بھی علاج کیا جائے اور مریض سو جائے کسی طرح، تو جب آنکھ کھلے گی تو اکثر سر درد نہیں ہوگی۔ اگر آنکھ کھلے اور سر درد باقی رہے تو پھر جرسیمیم دینی پڑتی ہے ضرور۔ بیلاڈونا سے ملتی جلتی بیماری ہو، لیکن ہم نے اندازے میں غلطی کی، وہ اتنی وائلنس اس میں نہیں ہے، کچھ دبی ہوئی ہے نسبتاً، اور آتی تو اچانک ہے مگر جاتی نہیں ہے اچانک۔ ایسی صورت میں معلوم ہوتا ہے وہ لمبا اثر پیچھے چھوڑنے والی بیماری ہے۔ جرسیمیم اس لیے ضروری ہے کہ اس کا تعلق اعصاب سے ہے، اور بیلاڈونا کا تعلق خون سے ہے۔ جہاں خون میں توازن بگڑتے ہیں وہاں ایکونائٹ اور بیلاڈونا نمایاں طور پر سامنے آتی ہیں۔ ایکونائٹ اپنے خوف کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے، الگ ہو جاتا ہے۔ بیلاڈونا عموماً بغیر کسی شبہ کے نظر آ جاتا ہے کہ یہ بیلاڈونا کا کیس ہے، لیکن بیلاڈونا کا کیس نظر آئے مگر اتنی وائلنس اس میں نہ ہو اور پیچھے ٹھہر جائے اس کی مرض، تو یہ دو طرح سے ممکن ہے۔ ایک یہ کہ خون کی خرابی کے آثار ہیں، اور بیلاڈونا نے ابتدا میں جو اثر دکھانا تھا وہ دکھا دیا، مزید اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ خون کی بیماری اگر زیادہ گہری ہو تو آغاز خواہ بیلاڈونا کی طرح ہو، بیلاڈونا سے مکمل شفا نہیں ہوتی۔ اگر اعصاب کی بیماری ساتھ ملی ہوئی ہو تو اس میں بیلاڈونا کی بجائے جرسیمیم کام کرتا ہے، جس کا بہت گہرا تعلق اعصاب سے ہے اور اعصابی کمزوریوں سے۔ بیلاڈونا میں جہاں خون کی خرابی ہے وہاں عموماً ایپسسز ہیں، مثلا گہرے پھوڑے ہیں جو نمودار ہو رہے ہیں۔ اگر آپ فوری طور پر بیلاڈونا نہیں دیں گے تو وہ پھوڑا لمبے عرصے تک شدید درد کی حالت میں مریض کو رکھتا ہے، اور رفتہ رفتہ آہستہ آہستہ وہ رنگ بدلتا ہے اپنا۔
बेलाडोना में खूबी यह है कि अगर रिपीट किया जाए तो बसा औकात ऐसा फोड़ा फिर पकने के लिए तैयार भी नहीं होता, वहीं से गायब हो जाता है। जो गैर मामूली इज्तिमाई खून था उसको बेलाडोना वापस फेंक देता है, और वो जो नुक्ता जिसके गिर्द मर्ज बनना शुरू हुआ है वो नुक्ता खुद ब खुद ही ठीक हो जाता है, उसको किसी और इलाज की ज़रूरत नहीं रहती। लेकिन अगर इससे मर्ज आगे बढ़ चुका हो तो फिर बेलाडोना उसको ठीक करने की बजाय जल्द पकाता है और इस दौरान रिलीफ भी देता है, आराम भी पहुंचाता है। और जो जो बेलाडोना बार बार खाएंगे बहुत तेज़ी के साथ थोड़ा नरम हो जाएगा, उसकी वायलेंस में कमी आ जाएगी और फिर उसकी दूसरी दवाओं की ज़रूरत पड़ती है। बाद दफ़ा सिलीशिया देनी पड़ती है, बाद दफ़ा और दवाएं देनी पड़ती हैं। हेपरसेल्फ बेलाडोना के बाद बड़ा अच्छा काम करती है। तो ये जो एसिड सल्फ है इसमें भी इस किस्म की गहरी खून की खराबियां भी पाई जाती हैं, जो एब्सेसिस भी बन जाते हैं, जिल्द पर भी अमराज जाहिर होती हैं। और उसके साथ एक शर्त यह है कि कमज़ोरी और रंगत की खराबी, और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है मरीज़। इसकी जो सेंसिटिविटी है दर्दों वगैरह में, ये रूटा की याद कराती है। रूटा में भी और स्टेफिसेग्रिया में सबसे ज़्यादा सेंसिटिवनेस पाई जाती है। ये बाद में जब स्टेफिसेग्रिया पढ़ाऊंगा रूटा फिर मैं आपको समझाऊंगा। रूटा पढ़ा नहीं चुका आपको पहले? हाँ हाँ, उसमें बताया हुआ ना कि बहुत हसास होता है, क्योंकि रूटा का ऐसे नर्व से ताल्लुक है जो टेंडन्स से वाबस्ता हैं। टेंडन्स खुद नर्व्स तो नहीं है मगर वो पट्टे से हैं ना, जिनसे एक तरफ मसल से जुड़े होते हैं और एक तरफ हड्डी से, वही है ना टेंडन। तो टेंडन्स की खराबियां जब उनमें जख्म पहुंच जाएं तो उनके अंदर बहुत बारीक असाबी रेशे होते हैं, उनको ठीक करने में रूटा बहुत अहम काम करती है। बल्कि अगर टेंडन को नुकसान पहुंचे तो रूटा लाजमी है। और वो जो एपोन्यूरॉम, क्या नाम मैंने बताया था आपको एक दफा, न्यूरेक्स क्या चीज है, वो शीद जो झिल्लियां सी हड्डियों की गिर्द, उसको पेरियोस्टियम आमतौर पर कहते हैं। पेरियोस्टियम की गिर्द जो शीद होती है, एपोन्यूरोटिक फाइबर्स, उसके अंदर आसाब भी बहुत सारे रगें मौजूद होती हैं, वो भी रूटा से बहुत ताल्लुक रखती है। क्योंकि रूटा में अगर वहां दर्द हो रही हो तो उसका इलाज रूटा है, बाद दूसरी दवाएं बिल्कुल नाकाम हो जाती हैं। स्टेफिसेग्रिया भी इन दोनों जगहों पर असर रखती है, मगर बाज़ खास उनके साथ शराइत के साथ, वो मैं बाद में बताऊंगा। मैंने आपको बताया था कि ये आर्निका से मिलती जुलती है ना, इसके खून का बाहर निकलना, इसके जिस सारे जिस्म में दर्दें और दर्दों का आहिस्ता आहिस्ता आना, ये इसकी खास अलामत है। लेकिन दर्द छोड़ती अचानक है। अब ये जो चीज़ है ये इसको बाज़ दूसरी बीमारियों दवाओं से बहुत नुमायां तौर पर अलग करके दिखाती है। शक्ल इसकी वो दिखाई दे रही थी जिससे ब्रेक डाउन हो गया है और इंसानी जिस्म गोया कि हर पहलू से काम करना छोड़ बैठा है, यूं लगता है। इतनी खतरनाक शक्लें दिखाई देती हैं चेहरे, लेकिन ऐसी बीमारियां अचानक छोड़ा नहीं करती, वो जरूर लंबा असर दिखाया करती हैं। तो मालूम होता है कि एसिड सल्फ की ज्यादती से जो बीमारियां बहुत खतरनाक और देर पा दिखाई देती हैं, वो होती देर पा नहीं है, वो सतही असरात हैं। अगर ठीक हो जाए तो फिर एकदम बगैर बदअसर छोड़े ठीक हो जाती है। इसलिए ये पहलू इसका पहचानने के लिए बहुत जरूरी है। सल्फ्यूरिक एसिड की शक्ल में आपको ब्लॉचेज, सारे जिस्म का ब्रेक डाउन, जिल्द जल्द हुई जैसे कोई सिल का पुराना मरीज है,
जिगर का फेलियर दिखाई दे रहा होगा और कमजोरी बेहद, यूं मालूम होता है कि मरीज अपने आखिरी किनारे को पहुंच रहा है, लेकिन जब ये ठीक हो तो एकदम ठीक होता है और कोई बदअसर बाकी नहीं रहता। मालूम होता है कि एसिड सल्फ जब तक जिस्म के अंदर मौजूद मनफी असर दिखा रहा है, ये सारे उसके साथ बरह रास्त ताल्लुक रखने वाले अमराज हैं। जब वो हट गया तो वजह के साथ ही वो चीज़ें भी दूर हो जाती हैं। तो ख़तरनाक दिखाई देने के बावजूद जो मरज़ अचानक हट जाए, उसमें ये उम्मीद होती है कि जिस्म को गहरा नुकसान नहीं पहुंचा रही। और एसिड सल्फ की मर्ज़ें इसी नौइयत से ताल्लुक़ रखती हैं। इसमें जो डिस्चार्जेस हैं वो एक्सक्रिएटिंग होते हैं, यानी जहां जहां से भी डिस्चार्ज निकलता है वो काटने वाला, उसमें अपनी ज़ात में तेजाबियत समझने पाई जाती है। तो तेजाब के असर से डिस्चार्ज भी तेजाबी हो जाए तो कोई गैर मामूली बात नहीं, आम समझने के लायक बात है। इसमें भी हेपरसल्फ से मैंने कहा था मुशाबहत मिलती है कई जगह। हेपरसल्फ में और इसमें दो बातें नुमाया हैं। एक तो ये कि खाते में कमजोरी का पसीना, यानी एसिड अगर जिस्म में ज्यादा हो जाए, तेजाब ज्यादा हो जाए, तो बाज दफा खाना खाते खाते एकदम कमजोरी से पसीना आ जाता है। इतनी ताकत भी नहीं कि पूरी तरह आदमी खा सके। ऐसे बाज मरीज मैंने देखे हैं जो थोड़ी थोड़ी देर बाद सांस लेके खाएंगे। यानी वाकयातन मैंने ऐसे मरीज देखे जो एसिड की वजह से थे, वैसे खतरनाक बीमारी नहीं थी, लेकिन ये जो एफर्ट है यूं करके 2-4 लुकमे खाना, इससे बाजू जवाब दे गए। हालांकि बड़ा वजन उठाने वाले मरीज थे, और कुछ देर आराम किया फिर दोबारा शुरू कर दिया, और अगर नहीं रुकेगा तो पसीना फूट जाएगा चेहरे से। तो इलामतें सारी बड़ी खतरनाक दिखाई देती हैं, मगर जब जाती हैं तो कुछ भी असर नहीं छोड़ती, एकदम बिल्कुल मरीज के पीछे छोड़ देती हैं। इसमें इलेक्ट्रिक शॉक्स भी पैदा होते हैं। जिस्म में एक तरफ से दूसरी तरफ बिजली का कौंधा, ये एहसास होता है। ये और किस तरह बीमारी में नुमाया है? पल्स्टिला में भी कभी कभी, लेकिन और कॉस्टिकम में बहुत नुमाया है। बिजली के कौंधे एक तरफ से दूसरी तरफ जो चमकते हैं, या दर्द के कौंधे, ये कॉस्टिकम में नुमाया है। मगर इसके जो मरीज को बिजली के शॉक्स महसूस होते हैं, बाद मरीज वो उसको एंजॉय करते हैं, लुत्फ महसूस करते हैं। तो हेपरसल्फ के जो बिजली के झटके हैं, उनमें एक थोड़ा सा मजा भी शामिल है, वरना आमतौर पर जिसको लगे उसकी तो जान निकल जाती है डर के मारे। तो हेपरसल्फ में ये एक अजीब बात है ना, हेपरसल्फ नहीं, सल्फर H2SO4, राइट। H2S तो गैस होती है ना जो निकलती है, हाँ, गंदे अंडे की बू वाली। जी बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। हाँ। सर दर्द में भी, दूसरी दर्दों में भी ये इलामत सब जगह मिलेगी, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हैं, एकदम पीछा छोड़ देती हैं। ग्रेजुअल लॉस ऑफ हेयरिंग, ये जो है ये एक ऐसी चीज है जो इससे अलग है। ये नहीं होता कि आहिस्ता आहिस्ता सुनवाई खत्म हो रही है और एकदम वापस आ गई। यहाँ इसका आम मिजाज ये यहाँ इस बीमारी में इसका मिजाज अपने आम मिजाज से मुख्तलिफ है, और कान पर जो असर पड़ता है वो असल में सल्फर से ताल्लुक रखता है, इसका एसिड से ताल्लुक नहीं। कान में सल्फर को बहुत ही नुमाया अमल दखल है। बहुत से कान के दर्दों में भी सल्फर काम आती है। क्रोनिक ऐसे पस वगैरह के मरकज बन जाए कान में जिनमें बदबू पैदा हो, उसमें भी सल्फर मुफीद है। बहरेपन का
اگر مکمل علاج نہیں تو بعض کیسز میں تو بہت ہی غیر معمولی اثر دکھاتی ہے، جہاں اور دوائیں نہ ملتی ہوں، اور سلفر اگر دی جائے تو رفتہ رفتہ جو طاقت کھو رہا ہے انسان سنوائی کی، وہ واپس آنی شروع ہو جاتی ہے، اور جتنا نقصان ہو چکا ہو اس سے آگے نہیں پھر بڑھتا، بلکہ آدھا آدھا نقصان واپس بھی ہو جاتا ہے۔ H2SO4 H2SO4 یہ جو ہے، اس میں کان کا جو نقصان بتایا ہے آہستہ آہستہ، یہ سلفر سے تعلق رکھنے والی چیز ہے، ایسڈ کی علامت نہیں ہے۔ عام طور پر اس کے کورائزہ میں، یعنی ناک سے نکلنے والے جو مادے ہیں، ان کے ساتھ اس کی جو قوت کیا کہتے ہیں، شامہ قوت شامہ پر بھی اثر پڑ جاتا ہے، اور قوت شامہ کی کمی میں یہ بہت نمایاں ہے۔ کان کی قوت پہ بھی اثر پڑتا ہے، ناک کی قوت پر بھی۔ دانتوں میں بھی نویلجیا ہو جاتا ہے اس کا، اور اس کی بھی یہی علامت ہے کہ ایک دم آہستہ آہستہ بڑھتا ہے اور شدید نوعیت اختیار کر جاتا ہے، لیکن جب چھوڑے گا تو ایک دم چھوڑ دے گا، تو کوئی لمبا گہرا بد اثر پیچھے نہیں چھوڑ کے جاتا۔ اس کی جو السرز کا رجحان ہے وہ زیادہ تر منہ سے پہچانا جاتا ہے۔ ایسے مریضوں کے منہ میں اکثر کوئی نہ کوئی سور، کوئی زخم، کوئی گلے کے اندر زخم، اور منہ کچا اور زخمی ہوتا ہے۔ ایسڈ سلف ایسے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے، خصوصاً وہ بچے جو ماؤں کا دودھ اپنے منہ کے زخموں کی وجہ سے نہیں پی سکتے، ان کو کہتے ہیں نرسنگ سور ماؤتھ، دودھ پینے والے بچوں کے سور ماؤتھ، اس میں یہ دوا بہت مفید ہے۔ اس لیے انفینٹس کے لیے یہ ایک بہت ہی قیمتی چیز ہے، اگر کسی کو وقت پہ سمجھ آ جائے کہ یہ مریض اس دوا کا متقاضی تھا۔ جتنے بھی ایسڈز ہیں، ان کی بیماریوں میں معدے کا بریک ڈاؤن ایک طبی بات ہے، لیکن بعض ایسے ہیں جن میں سانس کی بدبو شامل نہیں ہوتی۔ وہ ایسڈ جو میں نے مثال کے طور پر دیا ہے، کھٹا کھانے کی وجہ سے کھٹی چیزیں کھا لیں، معدہ بریک ڈاؤن ہوتا ہے، ڈیبلٹی پیدا ہو جاتی ہے، لیکن بریتھ خراب نہیں ہوتا۔ لیکن اس میں چونکہ براہ راست ایسڈ بڑھنے سے نہیں ہوتا معدے میں، بلکہ سارے نظام کے ساتھ کچھ اس کا تعلق ہے، اس لیے اس کا مریض ہمیشہ بہت بدبودار سانس رکھتا ہے، اور سلفیورک ایسڈ کے مریض کی وہ سانس کی بدبو بھی کچھ کھٹی پائی ہوتی ہے، ہیپاسلف سے ملتی جلتی، اور بڑی اوفینسو ہوتی ہے، اور اسی طرح اس کا فلیٹس بھی بڑا اوفینسو ہوتا ہے، کیونکہ اس میں وہ علامت پائی جاتی ہے H2S والی۔ بعض لوگوں کو تیزابی چیزیں کھانے سے قبض ہوتی ہے، اور اکثر لوگوں کو قبض ہی ہوتی ہے، اور وہ جو ہے الکلائن چیزیں ان سے اسہال رکھتے ہیں۔
لیکن اس میں یہ ایک فرق ہے کہ جو اس کے مریض ہوں ان کو ایسڈ کھانے سے اسہال لگ جاتے ہیں اور آئسٹر سے بھی اسہال لگ جاتے ہیں. سمندری جانور جن کو مثلا لائکوپوڈیم میں بھی وہ مضر ہیں اس بیماری میں بھی، لیکن پکا ہوا پھل کھانے سے تکلیف نہیں ہوتی. کچا کھٹا پھل کھانے سے جن کو اسہال لگ جائیں ان کا یہ علاج ہے، اور ان کے لیے ان کے پیٹ کے درد کا دورہ بھی اس دوا سے متاثر ہو فائدہ حاصل کر لیتا ہے. پیٹ کے درد کو بھی اس دوا سے فائدہ ہو جاتا ہے. جو اگر کھٹاس کی زیادتی سے کھٹا پھل کھانے کے نتیجے میں اسہال اور سپیزم ہوں. اس میں ایک عجیب بات ہے جو عورتوں کو علم میں آ سکتی ہے، عورتوں کے علم میں، مگر وہ عموماً کبھی علامتیں بتاتے ہوئے یہ بتاتی نہیں ہیں. یا یہ بیماری بڑی ریئر ہوگی یا خیال نہیں آتا. مینسز کے دنوں میں نائٹ میئرز اگر شروع ہو جائیں تو اس کی یہ دوا ہے. یعنی جن دنوں میں مینسز ہوں ان دنوں میں رات کو خوفناک خوابیں. ایک ایسا کیس تھا جس میں میں نے آرنیکا دی تھی 1000 طاقت میں، وہ ٹھیک ہو گیا تھا. لیکن اب میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ دیتا تو ٹھیک ہوتا کہ نہیں، مگر اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ خاص دوا ہے مینسز کے دوران نائٹ میئرز کی. نائٹ میئرز پتہ کیا ہوتی ہیں مسلم کبھی آئی ہیں؟ نہیں، مینسز کی دوران نہیں کہہ رہا جیسے معلوم گئے ہو نائٹ میئرز تو مردوں کو بھی آتی ہیں، سب کو آتی ہیں. خوفناک خواب اگر خوفناک خوابیں آئیں تو اگر یہ دن کو بخار ہے، تکلیف ہے، اور رات کو خوابیں آئیں تو دراصل اس کا وہ آرنیکا کا کیس ہوتا ہے اکثر. یہ میں آپ کو پہلے خوب تفصیل سے ایک دفعہ سمجھا چکا ہوں. کیونکہ رات کے وقت وہ اندر کی جو تکلیف ہے، انتڑیوں وغیرہ کا دکھ اور سارا جسم کا، وہ سب کانشیس مائنڈ پر اثر کر رہا ہوتا ہے، اور اس کو انسان سوتے میں جو بے چینی محسوس کرتا ہے وہ خوابوں کی صورت میں محسوس کرتا ہے. بس ایسے مریض کو آپ آرنے کا 1000 طاقت میں دے دیں تو بعض ایک ہی خوراک سے ٹھیک ہو جاتا ہے بالکل. میرے پاس ایسے واقعات کئی ہوئے ہیں کہ جب یہ مجھے اندازہ ہو گیا کہ دن کی بیماری ہے جو رات کا خوف بنتی ہے تو اس میں آرنے کا بہترین کام کرتی ہے. اور اگر وہ خوف رات کا بھی ہو اور دن کا بھی ہو تو پھر کون سی دوا ہے؟ آرسنک اگرچہ رات کے وقت بڑھتی ہے مگر دن کو بھی بڑھتی ہے 12-1 بجے کے قریب. یہ اس کے 2 دفعہ وقت ہیں بڑھنے کے. اور آرسنک چونکہ مزاج میں خوف ہے اور بے چینی ہے اس لیے یہ صرف رات کا انتظار نہیں کرتی. دوسرے آرسنک میں آنکھ کھلنے کے بعد بھی خوف رہتا ہے اور اکیلے پن کا، لیکن آرنیکا میں آنکھ کھلنے کے بعد خوف نہیں ہوتا. وہ صرف ایک خواب کا کنفیوژن ہے اور اس کا واقعتاً مریض کے ڈرنے سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو ایسا مریض جب جاگا رہے گا ساری رات اس کو کوئی تکلیف نہیں. لیکن آرسنک کے مریض کو ایک خطرہ ہوگا کہ کوئی بھوت نہ آ جائے یا کوئی ایسی چیز ہے، میں اکیلا نہ رہوں. اس لیے ان ہلکی ہلکی چیزوں سے دواؤں کی شناخت میں بہت مدد ملتی ہے. اس میں کیا بتایا آپ کو میں نے، یہ کیا کرتا ہے، یہ مینسز کے دنوں میں جو تکلیف ہوتی ہے خوابوں کی اس میں مفید ہے، جس کا مطلب ہے کہ مینسز میں ضرور کوئی تکلیف ہوتی ہوگی. ورنہ اچانک مینسز کے دنوں میں رات کو ڈراؤنی خوابیں آنی نہیں چاہیے. کوئی بے چینی ہے، تکلیف ہے جو واضح نہیں ہو سکی لیکن مریضہ خوش نہیں ہے اس حالت میں، اس کو رات کو خوابیں آئیں تو یہ دوا ملنی چاہیے اور اس سے اس کا مینسز بھی ٹھیک ہوتے ہیں. یہ ہے اصل بات. صرف خوابیں نہیں، خوابیں رہنمائی کرتی ہیں تکلیف کی طرف.
ایک اور بات جس کا مجھے کوئی کسی مریض پر تجربہ نہیں ہوا لیکن نقطہ کام کا نظر آتا ہے دیکھنے میں، وہ یہ ہے کہ اگر کسی کے متعلق ڈاکٹرز یہ کہیں کہ ٹو فریکوینٹ مینسٹرل فلو کی وجہ سے یہ عورت بچہ نہیں پیدا کر سکتی، تو ایسی صورت میں کہتے ہیں یہ علاج ہے۔ اسٹیریلٹی کی مختلف وجوہات ہیں بے شمار، یعنی کیوں آخر ایک عورت بچہ نہ پیدا کر سکے، پلسٹیلا کی اور وجوہات ہیں، دوسری اور دواؤں کی اور وجوہات بیان کی جاتی ہیں۔ کولوفائلم میں بھی یہ بہت مفید ہے۔ ابھی پچھلے 1 سال کے اندر 2-3 کیسز ایسے میں نے دیکھے ہیں جن میں پلسٹیلا ناکام ہو گئی تھی، کولوفائلم سے اللہ کے فضل سے بہت نمایاں فرق پڑا، بچہ ہوا، بعضوں کا ہونے والا ہے، بعضوں کے ہو گئے۔ اور کولوفائلم کو میں استعمال کر کے دیکھا ایسی صورت میں جب مریضہ میں ایبورشن کی ٹینڈنسی ہو، بعض دفعہ دوسرے تیسرے مہینے ایبورشن ہوتی ہے، اس میں نارمل جو روٹین کی دوائیں ہیں وہ سبائنا یا کیلکیریا کارب یہ دوائیں عموماً استعمال کی جاتی ہیں، اور آپولس ویبرنم آپولس مدر ٹنکچر، لیکن جب میں نے یہ استعمال کرا کے دیکھی تو پتہ چلا کہ اس کا حمل ٹھہرانے سے کچھ گہرا تعلق ہے، اور اللہ کے فضل سے کئی ایسے کیسز ہیں جن میں اس کے بعد حمل ٹھہرا ہے، حالانکہ پلسٹیلا ناکام ہو گئی تھی۔ تو یہ جو دوا ہے اس کا بھی کہتے ہیں حمل کے ٹھہرنے سے تعلق ہے۔ اگر یہ ڈاکٹر کہیں کہ اس کو مینسز بہت کھلے آتے ہیں اور کوپیس ہیں اور اس کی وجہ سے کچھ خرابی ہے کہ وہ غالباً وہ اووم اس کا ٹھہرتا نہ ہو، بیچ میں بہ جاتا ہو، تو یہ اس کو ٹھیک کرتی ہے۔ اس میں حضور نیٹرم کارب بھی اچھی دوا ہے۔ جی نیٹرم کارب، نیٹرم کارب کا پڑا تو ہوا لیکن تجربہ کبھی نہیں ہوا۔ کبھی آپ نے کیا ہے اس کا تجربہ؟ شیخ صاحب دیا کرتے، شیخ حنیف صاحب دیا کرتے، نہیں دیا کرتے تھے، بچہ بھی ہوا کرتا تھا۔ جی 1-2 کیس ہے۔ اچھا 1-2 کیسز، اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کتنے کیسز میں دینے کے بعد وہ ہوا ہے۔ اور نیٹرم کارب کی دوسری علامتیں بھی پائی جاتی تھیں یا نہیں، یہ سوال ہے۔ کن علامتوں میں دیا کرتے تھے، کچھ یاد ہے آپ کو؟ یہ نہیں بانج پن، بانج پن صرف بانج پن، صرف بانج پن پہ تو نہیں کام کرتی، وجوہات ہیں اس کی، وہ ایک خاص سمپٹم ہے اس کی۔ جی اچھا پرورش ہے وہ اس میں یوٹرس میں جو سیمنز جاتے ہیں وہ قبول نہیں کرتے، بات نہیں دیتا۔ جی جی ہاں، تو اس کے کیا ظاہری طور پر وہ ریجیکٹ ہو جاتا ہے، جی اس صورت میں کام آتا ہاں پھر یہ کہنا چاہیے کھل کے۔ جی اس میں ایک اور دوا بھی ہے جو یوٹرس کے اس ریئیکشن کو ٹھیک کرنے کے لیے، الیکٹرس فیرینوسا۔ جی نہیں الیکٹرس میرے ذہن میں نہیں تھی، ایک اور میں نے پچھلے دنوں دیکھی تھی، میرے نوٹس میں ہوگی کہیں، مگر نیٹرم کار آپ کہتے ہیں اس میں مفید دیکھی گئی ہے۔ جی اچھا اس میں وہ جو کمر کی ساری بیک یعنی کمر پر کسی ایک جگہ نہیں بلکہ عمومی کمزوری کا احساس رہتا ہے اوپر سے نیچے تک، اور ایسا مریض جب کھڑا ہو یا بیٹھا ہو تو وہ اس کا لیٹنے کو دل چاہتا ہے، یا چلتا رہے تو ٹھیک رہے گا یا لیٹ جائے، کھڑا ہونا اور بیٹھنا دونوں اس کے لیے مشکل ہیں۔ مارننگ سویٹس
ये एक ऐसी अलामत है जिसको ज़्यादा संजीदगी से लेना चाहिए। अगर किसी मरीज को सुबह के वक्त अचानक ठंडे पसीने आते हैं तो ये बिलअमूम ट्यूबरकुलर डायथिसिस का निशान है। ट्यूबरकुलर डायथिसिस का मतलब है जिसके अंदर सिली मादा या मौजूद है या ऐसे ख़ानदान का फ़र्द है जिसके अंदर पुरानी हिस्ट्री है सिल की, और इसके साथ अगर सुबह का डायरिया यानी असहाल अचानक जो उसको दौड़ा कर ले जाए टॉयलेट की तरफ, ये अगर मिल जाए तो फिर ये कतई बात है कि दरअसल ये ट्यूबरकुलर जहर है जो असर दिखा रहा है। उसमें एसिड सल्फ बहुत अच्छा काम करने वाली है। हेपरसल्फ में भी ये बात पाई जाती है। मॉर्निंग स्वेट्स, हेपरसल्फ में असल में सारी रात के स्वेट्स शामिल होते हैं, नाइट स्वेट्स, तो इसलिए शायद मरीजों को ये ना पता चलता हो कि सुबह का जो स्वेट है ये अपनी ज़ात में उस तरफ इशारा कर रहा है। वो सुबह का स्वेट भी रात के स्वेट्स का हिस्सा बन जाता है। ट्यूबरकुलोसिस में हुजूर खास अलामत देखी जाती है नाइट स्वेट्स जी, ट्यूबरकुलोसिस में हम भी देखते हैं नाइट स्वेट्स देखते हैं ना अलामत जी। हाँ, तो नाइट स्वेट्स तो इसमें भी हैं, मॉर्निंग स्वेट्स भी हैं, लेकिन जो फर्क एक और है वो सुबह का असहाल है। वो एलोपैथी में पता नहीं देखा जाता कि नहीं, इसमें बड़ा नुमाया बात है। सुबह जिन लोगों की भूख मिट जाती है उनके लिए भी सल्फर बहुत अच्छी दवा है, और सीपिया भी है। सीपिया और सल्फर का फर्क यह है कि सीपिया में सुबह कुछ मतली भी पाई जाती है और सीपिया में 11 बजे भूख नहीं होती। सल्फर इस लिहाज से सीपिया से बिल्कुल नुमाया पहचाना जाता है। सल्फर में सुबह के असहाल या कब्ज दोनों बातें बड़ी सख्ती पाई जाती हैं नुमाया, और इसमें सुबह के वक्त बिल्कुल दिल नहीं चाहता कुछ खाने पीने को। ज्यादा से ज्यादा चाय की प्याली मरीज पी लेगा, लेकिन दोपहर के खाने से घंटा डेढ़ घंटा पहले अचानक शदीद खुजली सी होती है और मालूम होता है नॉइंग जिसको कहते हैं ना, खुरच रहा है कोई अंदर, और वो भूख बड़ी नाकाबिल बर्दाश्त उठती है एकदम। ये सल्फर की अलामत है, और सीपिया में वो नहीं है। लेकिन सुबह के वक्त भूख का ना होना या खाने को एवर्शन ये सीपिया में भी पाई जाती है। अब मैं आपको स्टेफिसेग्रिया पढ़ाता हूं। स्टेफिसेग्रिया एक बहुत ही अहम दवा है क्योंकि इसका असाब से बहुत गहरा ताल्लुक है, और इसके मरीज जिस तरह बनते हैं अगर उनको आप पहचान लें तो बहुत से ऐसे मरीज जो आमतौर पर आपके काबू में नहीं आते वो इस दवा से काबू आ सकते हैं। स्टेफिसेग्रिया एक ऐसे हसास मरीज की दवा है जो हसास भी हो और रिफाइंड हो अपने मिजाज के लिहाज से। बाज हसास लोग गुस्सा आए तो एकदम गुस्से का इजहार करते हैं, बरस पड़ते हैं, और बाज हसास लोग हैं जो गुस्सा आता है तो कंट्रोल कर जाते हैं, और बाज हसास औरतें हैं जिनको गुस्सा आया है तो गुंग हो जाती हैं, एक लफ्ज नहीं बोल सकती, और वापस जाके लेटेंगी बिस्तर में तो सर दर्द शुरू हो चुकी होगी और शरीर बेचैनी, कपड़े कस के बांधेंगी, बात आगे करने को लोगों से दिल नहीं चाहता, 2-4 दिन सख्त डिप्रेशन का दौरा। ऐसे मरीजों की बाज जिस्मानी बीमारियां मुस्तकिल हो जाती हैं। उनको सर दर्द के दौरे, उनको पेट दर्द के दौरे, और इससे मिलती जुलती बाज बीमारियां हैं जो दरअसल उनकी असाबी तकलीफ का मजहर हैं। हर वो बीमारी जो गुस्सा और तकलीफ और शर्मिंदगी बर्दाश्त करने के नतीजे में हो, उसमें स्टेफिसेग्रिया को अव्वल मर्तबा हासिल है। सबसे पहले इसकी तरफ ध्यान जाना चाहिए। गम से हो अगर वो और चीज है, अगर जब वो भी सप्रेशन है लेकिन उसमें स्टेफिसेग्रिया काम नहीं आती, उसमें इग्नेशिया है,
اور کون کون ہے؟ ایمبراگریسا ہے. گہرا اثر اگر لمبا ہو جائے اور دماغ پر پڑ جائے تو نیٹرمیور ہے. تو یہ سارے غم سے تعلق رکھنے والے مریضوں کا حال ہے. لیکن وہ مریض جن کا تعلق غصے یا بے عزتی یا اچانک ایمبیرسمنٹ سے ہو اور طبیعت میں نفاست ہو، انسان اس کو ایک دفعہ ظاہر کر کے دل کا بوجھ اتارنے کو مناسب نہ سمجھتا ہو، یا ایسی مظلوم عورتیں جن کے خاوند زیادہ سخت اور بدتمیز قسم کے ہوں، وہ برداشت نہ کریں احتجاج کسی قسم کا، ان میں بھی اسٹیفس ایگریا کا مرض شروع ہو جاتا ہے. یعنی اسٹیفس ایگریا سے ملتی جلتی امراض ان میں عام پائی جاتی ہیں. ان کے اندر سب سے بڑا نمایاں، ان کے مزاج کا سب سے بڑا نمایاں حصہ یہ ہے کہ سینسٹیوٹی بہت زیادہ ہے. کیونکہ غصہ سپریس ہو گیا ہے، وہ نروز کے اوپر کودتا ہے، اور عام چھوٹا سا ایک زخم جو دیکھنے میں معمولی ڈاکٹر سمجھے گا کہ ایسا نہیں، غلطی سے ذرا سا ہاتھ بھی لگا دے تو مریض کو لگے گا کہ دورہ پڑ جائے گا، سارا جسم سپیزماٹک ہو جائے گا، اتنا سینسٹیو ہوتا ہے. اور اس کے پائلز بھی بے حد سینسٹیو ہوتے ہیں، اور مریضہ بعض چھوٹی چھوٹی باتوں میں اتنی تکلیف کا اظہار کرتی ہے کہ عورتیں دوسری شریکے والیاں وہ اس پر آنکھیں مارتی اور ہنستی کہ دیکھو جی یہ بن رہی ہے. اور بعض ڈاکٹروں کو بھی کہتے ہیں جی بنتی ہے یوں ہی، آپ فکر نہ کریں، یہ اس طرح اس کو عادت ہے. حالانکہ اس کے بننے کا کوئی سوال نہیں، اس کے اعصاب میں اتنا تناؤ ہوتا ہے کہ وہ چھوٹی تکلیف سے بھی واقعتاً تکلیف زیادہ محسوس کرتی ہے، اور جتنا اس کو کہیں گے بنتی ہے اتنا یہ تکلیف بڑھے گی، اور بعض دفعہ پھر بے ہوشی کے دورے شروع ہو جاتے ہیں. برداشت نہیں ہوتا تو ایک دم سون کر جائے گی مریضہ. تو ایسی مریضاؤں کو اسٹیفس ایگریا دینا ضروری ہے. اس میں اس کے نتیجے میں جو بیماریاں پیدا عام طور نظر آتی ہیں، خاموشی کے دورے، سلیپ لیس نائٹس، راتیں جاگ جاگ کے گزاری جا رہی ہیں، سارے جسم میں تھکاوٹ، برین فیگ، یعنی ایک دم بعض لفظ ہاتھوں سے نکل جاتے ہیں، سوچ کے دھاگے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں، اب کچھ سوچ رہے تھے اب پتہ نہیں لگا کیا سوچ رہے تھے، فوری بات تو بھولنے لگ جاتی ہے، بلیڈر اریٹیبل ہو جاتا ہے. یعنی ایسے مریضوں میں بعض دفعہ بغیر شوگر نہ ہو، بغیر اس کے کہ ڈائبٹیز ہو، پیشاب بار بار آتا ہے، اور کثرت پیشاب اگر غصے کو دبانے والے مریض میں ہو تو یہ دوا فوراً جادو کا اثر دکھاتی ہے. اس میں شنوائی کی طاقت بھی اور قوت شامہ بھی اور انگلیوں کے پورے بھی، یہ سارے زود حس ہو جاتے ہیں، اور معمولی سی آواز بھی وہ جار کرتی ہے تو مریض ہمیں کہتی ہے مگر وہ بچے ہوں گھر کے تو کہے گی آرام سے بیٹھو، وہ بیچارے آرام سے بیٹھے ہوتے ہیں، معمولی تھوڑا سا شور تو نکل ہی جاتا ہے، ہو ہی جاتا ہے یعنی، لیکن ایسے مریضہ کو بہت محسوس ہوتا ہے، بو بھی تیز محسوس ہوتی ہے. تو ہر حصہ جب زود حس ہو جائے تو اس وقت اسٹیفس ایگریا کی تصویر بنتی ہے. جلد پر بھی بیماریاں ظاہر ہوتی ہیں جو ایگزیمے کی شکل میں، سر کے اوپر مثلا ایگزیما ہوگا، اس میں بھی یہی علامت ہے جو اس کو نمایاں کرتی ہے. یعنی ایگزیمے میں دیکھنے میں اتنا زیادہ مواد نہیں، مگر شدید درد اور تکلیف ہے. جہاں بھی مرض سے بڑھ کر اس کا احساس دکھائی دے رہا ہو وہاں یہ دوا کام آتی ہے.
नर्व्स के ऊपर ट्यूमर्स बन जाते हैं बाज दफा। ट्यूमर्स आपने देखा होगा बाज दफा यहाँ नर्व्स के किनारों पर छोटे छोटे गुठलियां से ट्यूमर से बन जाते हैं। अगर ये ट्यूमर बेदर्द के हों तो उनका स्टेफिस एग्रिया से कोई ताल्लुक नहीं है। ऐसे ट्यूमर्स कैलकेरिया फ्लोर को भी चाहते हैं, रूटा से भी बाज दफा दुरुस्त ठीक हो जाते हैं। देखना पड़ता है, बाज जिद्दी ट्यूमर ऐसे हुए हैं जिनको आम दवाइयाँ काम नहीं देती। तो मसलन रूटा के ऊपर मैंने एक पुराने मरीज को रब्बा में काफ़ी देर रखा, कोई उसको फ़र्क नहीं पड़ा। कैलकेरिया फ्लोर पे रखा, फ़र्क नहीं पड़ा। फिर जब कैलकेरिया फ्लोर ऊंचा दिया 1000 में तो फिर असर हुआ। तो बाज़ दफ़ा बाज़ दवाओं की तरफ ख्याल जाता है लेकिन उनकी बाज़ पोटेंसियाँ काम नहीं करती। तो होम्योपैथ का काम है कि आगे पीछे करके कुछ कभी कम करके कभी ज़्यादा करके देखे कि हो सकता है किसी ख़ास पोटेंसी का उस बीमारी से ताल्लुक़ हो। मगर उनमें जो दर्द थी जो मुझे याद है वो दबाने से, ख़ास तौर पर दबाओ ज़ोर ज़ोर से करो तब दर्द महसूस होती थी, वरना नहीं थी। स्टेफिस एग्रिया के जो ट्यूमर्स हैं नर्व्स के, ये गैर मामूली सेंसिटिव होते हैं और इनकी दर्द की भी अलामत एक ये अजीब है कि वैसे पड़े रहें आराम से तो दर्द नहीं होती, लेकिन हाथ लग जाए सही अचानक दर्द छिड़ जाएगी। तो इसका मतलब है कि अपनी ज़ात में पेनफुल नहीं है, नर्व्स के गैर मामूली हसास होने की वजह से वो एहसास ज़्यादा, हर चीज़ का एहसास ज़्यादा रखते हैं और दबाने से जो हरकत से तकलीफ होती है वो मामूली चीज़ है, हर एक को होनी चाहिए मगर उनको बहुत बढ़ जाती है। मर्दों में ये दवा प्रोस्टेट में मुफीद है। प्रोस्टेट ग्लैंड्स बढ़ जाएं तो पेशाब की तकलीफ शुरू हो जाती है और बहुत से मरीज जो हैं वो रूटीन की दवाओं में अमूमन काबू आ जाते हैं, उनके यानी मर्ज ठीक हो जाता है। बाज़ ऐसे हैं प्रोस्टेट के मरीज जिनमें आम दवाएं काम नहीं करती तो फिर मुख्तलिफ और वजूहात ढूंढनी पड़ती हैं। अगर स्टेफिस एग्रिया से मिजाज मिलता हो किसी का और प्रोस्टेट का यानी गुद्दा खुदामिया कहते हैं उसका मरीज हो, यानी पेशाब पीछे जो मसाने में पड़ा रह जाता है और पूरा निकलता नहीं क्योंकि आगे रोक बन जाती है और इस वजह से कभी भी इंसान महसूस नहीं करता कि मुझे अब तसल्ली हो गई है पेशाब करके आया, थोड़ी देर के बाद फिर हुई क्योंकि पैर हर वक्त मसाना भरा रहता है और थोड़ा सा खाली हुआ फिर बाकी जल्दी फिर भर गया। और उसकी दूसरी खराबी यह है कि वहाँ इन्फेक्शन हो जाती है फिर, और इन्फेक्शन से फिर आगे और बीमारियां फैल जाती हैं। बाज़ दफ़ा यही जो इन्फेक्शन है गुर्दों में बैकवर्ड जाके गुर्दों को भी मऊफ कर देती है। तो जो इसको गुद्दा क़ज़ामिया कहते हैं या प्रोस्टेट ग्लैंड, इसका इलाज बहुत जल्दी ज़रूरी है। अगर इसका इलाज जल्दी ना हो तो बाज़ दफ़ा ये कैंसर में तब्दील हो जाता है और प्रोस्टेट ग्लैंड का कैंसर ख़तरनाक कैंसर में से एक कैंसर है जो बहुत ही मोहलिक साबित होता है और आमतौर पर इसका इलाज नहीं है। एलोपैथिक में जो ट्रीटमेंट करते हैं रेडिएशन वगैरह के ज़रिए, कीमोथेरेपी के ज़रिए, एक तो तकलीफ दे बड़ी है, दूसरे बिलाखिर वो फिर मदद आई जाती है और वहाँ से फैल कर और जगह भी चली जाती है। तो उसके लिए मैंने आपको एक दफ़ा एक नुस्खा बताया था जो बहुत से मामलात मरीज़ों में तीर बहदफ साबित हुआ है। क्या बताया था? क्यों जी डॉक्टर साहब? जब डॉक्टर साहब फिर हो जाए वहाँ उनकी दोनों अक्सर कामयाब हो जाती हैं। कोई और है? हाँ बिल्कुल ठीक है। सिलीशिया CM 1,00,000 ताकत में बहुत ही हैरत अंगेज असर दिखाती है, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा दूसरी दवाइयाँ दूसरे इलाज शुरू हो चुके हों तो फिर
इसका उस तरह हैरत अंगेज असर ज़ाहिर नहीं होता जिस तरह बगैर दूसरे इलाज के हो। एक पाकिस्तान से अभी कुछ अर्सा पहले एक केस आया था, उसको 1 लाख ताकत में मैंने दिलवाई है और फिर उसकी इतला आई कि अब डॉक्टर ने देखा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है। अमेरिका से एक केस आया था, वो भी बिल्कुल इसी तरह उसने रद्द-ए-अमल दिखाया। तो 1-2 की बात नहीं, कम से कम मेरा ख्याल है 7 ऐसे केसेस मेरे इल्म में हैं या ज़ायद भी होंगे, जिनमें सिलिशिया सीएम ने जो 3 हफ्ते के बाद रिपीट की है या फिर 1 महीना 2 महीने के बाद रिपीट की है, बिल्कुल बीमारी को जड़ से उखेड़ दिया है। बल्कि डॉक्टर बाज़ दफ़ा कहते हैं कि ये गलती हो गई होगी, ये बीमारी थी नहीं, मगर उनके टेस्ट बता रहे होते हैं कि थी, इसलिए वहाँ ये मुफीद है। मगर उसको रिस्क लेनी नहीं चाहिए। कोई दवाई भी ऐसी नहीं जिसके मतलब आप 100% कह सकें ज़रूर काम करेगी। बाज़ मौसम होते हैं, बाज़ ममालिक पर में बाज़ दवाएँ असर करती हैं और बाज़ मौसमों में या बाज़ सालों में वो असर उस तरह छोड़ देती हैं। अब ये मिस्ट्री है क्यों ऐसा करती हैं। मसलन पस्टिला 200 है, आमतौर पर बच्चा अगर ब्रीच केस हो, सर ऊपर और पीठ नीचे हो, तो 1-2 खुराकें मैंने देखा है बिल्कुल जादू की तरह से दिखाती हैं, मगर बाज़ केसेस में या बाज़ दिनों में बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं। अब पिछले दिनों में मैंने पस्टिला 200 देखी है, किसी को फ़ायदा नहीं हुआ। अब उस वक्त इंसान हैरान रह जाता है कि क्या बात है। तो होम्योपैथिक में भी कोई ऐसा जादू नहीं है जिसको आप एक दफ़ा तो सारी उम्र ज़रूर हर दफ़ा काम करे। कई अवामिल हैं, मसलन सितारों के असरात हैं, फ़िज़ा में जो जिसको कॉस्मिक एनर्जी है, और कई चीज़ें ऐसी हैं जो होम्योपैथिक से ज़्यादा कसीफ हैं। और ये कहना कि उनके असरात नहीं होंगे ये बिल्कुल गलत है, होम्योपैथिक का इनकार हो जाएगा फिर। तो अगर होम्योपैथिक जैसी लतीफ़ चीज़ असर दिखाती है तो कायनात में जितनी चीज़ें असरअंदाज हैं उनका कोई ना कोई असर पड़ रहा होता होगा। तो हो सकता है बाज़ ख़ास अयाम में ये काम बंद कर दें बाज़ दवाएँ, बाज़ दूसरे अयाम में शुरू कर देती हों, या बाज़ अमराज की ऐसी किस्में हैं जो किसी और दवा के काबू आएंगी, इसके नहीं आएंगी। तो इसमें भी अगर किसी के इल्म में आए कि क्राइसिस हो और ब्रीच केस हो, पस्टिला से ठीक ना हो रहा हो, तो कोई दूसरी दवा उसमें काम आती है कि नहीं, तो वो मुझे लिखे। अब कहते हैं वक्त हो गया है, इसलिए इजाज़त चाहते हैं। कल फिर इंशाल्लाह, कल है ना हमारी बात।